रिवायातें कदीम अपनी जो सीनों से लगाती हैं, वही अक़वाम जिंदा हैं, वही कुछ कर दिखाती हैं। आज हम बात करेंगे नूरुस्सबा बेगम की। उर्दू की नामवर अदीबा नूरुस्सबा बेगम का शुमार उन मोहतरम ख़वातीन में होता है जिन्होंने तहरीक पाकिस्तान में अमली हिस्सा लिया और अपनी काबिल कदर खिदमात से जद्दोजहद आज़ादी को कामरान बनाया। नूरुस्सबा बेगम का जिक्र करने से पहले मैं यहाँ पर रम्ज़ इलाहाबादी का एक इक़्तिबास ज़रूर पढ़ूंगी ताकि नूरुस्सबा को जानने से पहले तहरीक आज़ादी में आप उनका अहम किरदार जान सकें। रम्ज़ इलाहाबादी लिखते हैं कि जब पहला परचम लहराया, मुझे फिर आज वो दौरे गुलामी याद आता है जब बकौल हजरत जोश लोग दिल ही दिल में सोचा करते थे, क्यों हिंद का ज़ंदा कांप रहा है, गूंज रही हैं तकबीरें, उकताए हैं शायद कुछ कैदी और तोड़ रहे हैं जंजीरें। रिवायातें कदीम अपनी जो सीनों से लगाती हैं, वही अक़वाम जिंदा हैं, वही कुछ कर दिखाती हैं। आज हम बात करेंगे नूरुस्सबा बेगम की। उर्दू की नामवर अदीबा नूरुस्सबा बेगम का शुमार उन मोहतरम ख़वातीन में होता है जिन्होंने तहरीक पाकिस्तान में अमली हिस्सा लिया और अपनी काबिल कदर खिदमात से जद्दोजहद आज़ादी को कामरान बनाया। नूरुस्सबा बेगम का जिक्र करने से पहले मैं यहाँ पर रम्ज़ इलाहाबादी का एक इक़्तिबास ज़रूर पढ़ूंगी ताकि नूरुस्सबा को जानने से पहले तहरीक आज़ादी में आप उनका अहम किरदार जान सकें। रम्ज़ इलाहाबादी लिखते हैं कि जब पहला परचम लहराया, मुझे फिर आज वो दौरे गुलामी याद आता है जब बकौल हजरत जोश लोग दिल ही दिल में सोचा करते थे, क्यों हिंद का ज़ंदा कांप रहा है, गूंज रही हैं तकबीरें, उकताए हैं शायद कुछ कैदी और तोड़ रहे हैं जंजीरें। लाठीचार्ज, टीयर गैस और फिर गोलियों की बौछार में भी फिजा अल्लाह अकबर के फलक शिगाफ नारों से गूंज रही थी। लाखों फर्जंदान कौम के नारे तकबीर से बातिल के दिल दहल रहे थे और तो और खुद ऐवाने हुकूमत में जलजले के झटके महसूस किए जा रहे थे, इस वजह से कि अब फर्जंदान तौहीद के साथ साथ दुख्तराने मिल्लत भी कसरे इस्तबदाद की तरफ कुछ इस तरह बढ़ रही थी कि उसे ढाकर ही दम लेंगी। गो हर कदम पर नित नए चिरके दिए जा रहे थे, हर गांव उन्हें घाव पर घाव लग रहा था, हर लम्हा जख्मियों के बदन से बेतहाशा लहू बह रहा था। लेकिन उसके बावजूद मर्द तो मर्द हैं, जख्मी खवातीन भी जख्मों की तरह से मुस्कुराती हुई आगे बढ़ रही थीं, इसलिए कि ये थी वो हक व बातिल की फैसला कुन जंग जो मार्काए पंजाब के नाम से मशहूर है, जिसमें फर्जंदाने कौम के कतई नजर दुख्तराने मिल्लत ने वो कुछ कर दिखाया जो कम से कम मैंने सिर्फ किताबों में पढ़ा तो जरूर था और अपने बुजुर्गों से कहानी की तरह सुना भी था, मगर हकीकत ये है कि देखा कभी नहीं। यही वजह है कि मैं वो बरसों की सोई हुई गैरत को झंझोड़ झंझोड़ कर जगाने वाले रूह परवर नजारे को अगर भूल कर भी भुलाना चाहूं तो नहीं भुला सकता, जिसे पाको बहारत के करोड़ों इंसानों ने बड़े गौर से सुना, अखबारों में नजरें जमा जमा कर हैरत और खुशी के मिले जुले जज्बात के साथ दोस्त दुश्मन सभी ने पढ़ा और लाहौर के लाखों बाशिंदों ने अपनी आंखों से देखा। यकीनन आज भी जब मेरे तसव्वुर में माजी की झलकियां
ایک متحرک فلم کی طرح آ جاتی ہیں تو میں اپنے آپ کو اسی ماحول میں پاتا ہوں جب حق و باطل کی جنگ یعنی حصول پاکستان کی جدوجہد میں مردوں کے دوش بدوش خواتین بھی برابر کا حصہ لے رہی تھیں، اور کچھ اس شان کے ساتھ کہ ایک طرف تو چوڑیاں پھینک پھینک کر مردوں کی غیرت کو جگاتے ہوئے ان کو حوصلے بڑھائے جا رہے تھے، اور دوسری جانب خود ان خواتین کا اپنا عملی قدم آگے بڑھ رہا تھا۔ اللہ اکبر، کس بلا کا جوش عمل تھا ان عورتوں میں، اور کیسی ولولہ انگیز تقریریں تھیں ان کی، اور پھر کس غضب کی پختگی تھی ان کے ارادوں میں کہ زخم ابھی ہرے ہیں، تازہ ہیں، ان میں ٹیسیں بھی اٹھ رہی ہوں گی اور سوزش بھی ضرور ہوتی ہوگی، لیکن ہر دختر ملت زخمی شیرنی کی طرح جیسے مسکرا کر صرف یہ کہتے ہوئے آگے بڑھ رہی تھی کہ یہ زخم نہیں ہے، یہ تو پھول کھلے ہیں، اور پھر جب بہار آنے سے پہلے ہی پھول کھل گئے تو بہار بھی ضرور آئے گی، اور الحمدللہ بہار آ کے رہی اور پاکستان بن کے رہا۔ یقین مانیے میں جو کچھ بیان کر رہا ہوں وہ ایک حقیقت ہے، بالکل روز روشن کی طرح، لیکن پھر بھی اگر آپ کو ذرا سا بھی تذبذب ہو تو خدا کا شکر ہے۔ الجزائر کی جمیلہ بوپاشا کی طرح جنگ آزادی پاکستان میں بھی حصہ لینے والی ہماری بہت جیالی جمیلائیں آج بھی زندہ و تابندہ ہیں، اور اپنے ہاتھوں کے لگائے ہوئے پودے کو پروان چڑھتا دیکھ کر خوش بھی ہو رہی ہیں۔ ان میں وقار النساء نون بیگم سر فیروز خانون بھی شامل ہیں۔ انہی سے پوچھئے، ہو سکتا ہے کہ تخلیق پاکستان کی خوشی میں وہ سب مصائب بھول گئی ہوں، لیکن مجھے یقین ہے کہ وہ تاریخی یادگار نشان شاید اب بھی ہوگا جو ٹیئر گیس کے گولے سے ان پر پڑا تھا یا کسی اور چیز سے، یہ اچھی طرح یاد نہیں رہا، لیکن میں یہ بالکل نہیں بھولا کہ ابھی ابھی مسلم لیگ کا جھنڈا بیگم حسین ملک بنت غلام محمد انجہانی پاکستان کے پہلے وزیر خزانہ اور دوسرے گورنر جنرل کے ہاتھ میں تھا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے بیگم نور الصبا نے ان سے جھپٹ لیا اور انتہائی جوش کے عالم میں اسمبلی ہال پر لہرانے کے غرض سے تیزی کے ساتھ آگے بڑھیں، لیکن ہال کے قریب پہنچ کر اپنے بھاری بھرکم جسم کی وجہ سے مجبور ہو گئیں۔ ظاہر ہے اتنی تیزی سے وہ اوپر تو نہیں چڑھ سکتی تھیں جتنی پھرتی کی اس وقت ان کو ضرورت تھی، مگر اس تھوڑے سے عرصے میں بھی بیگم نور الصبا کی دوربین نگاہیں ایک شیر دل طالبہ کو منتخب کر چکی تھی، لہٰذا اب علم برداری کا اعزاز فاطمہ صغرا نامی اس جانباز طالبہ کو ملا جو حق و باطل کی جنگ میں ہر طرح اس کی اہل ثابت ہوئی، یعنی قومی پرچم ملتے ہی وہ سرفروش دختر ملت اپنے جان و تن کی پرواہ نہ کرتے ہوئے نہ جانے کیسے ایک سیکنڈ میں اسمبلی ہال کی چھت پر بجلی کی طرح گھومتی ہوئی نظر آئی، اور پھر ایک ذرا پلک جھپکی تھی کہ لاٹھی چارج اور تڑا تڑ گولیوں کی بوچھاڑ میں بھی لاکھوں فرزندان توحید پکار اٹھے، زندہ باد دختر ملت، کام کا پرچم لہرایا، ایوان حکومت پر تو نے اسلام کا پرچم لہرایا۔ اور اس کے بعد لاکھوں حق پرستاروں کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو چھلک رہے تھے، اور پھر میرے بھی، اور کیوں نہ چھلکتے یہ اشک ہائے مسرت، کیونکہ یہی تو تھا وہ اپنا سب سے پہلا ہلالی پرچم جو اپنی حکومت سے پہلے ایوان حکومت پر لہرایا، اور پاکستان کے وجود سے بھی پہلے پاکستان کے دل میں اپنا گھر کر گیا۔ اہل قلم نے اس واقعے سے متاثر ہو کر بڑے حوصلہ افزا مضامین لکھے، شعراء حضرات نے نظمیں کہیں،
और मैंने भी एक सीधी सादी आम फहम तुकबंदी की। और फिर मेरा एहसास फर्ज ही मुझे मजबूर नहीं कर रहा, बल्कि मेरा दिल भी यही चाहता है कि आज के नौजवान तबके को वो सब कुछ अच्छी तरह से जहन नशी करा दूं जो कुछ मैंने अपनी आंखों से देखा है, ताकि उन्हें ये भी मालूम हो जाए कि पाकिस्तान कुछ इस किस्म का केक नहीं था जिसे मैडम बरतानिया ने बड़ी खुशी से कॉन्टिनेंटल या मेट्रोपोल किस्म के होटल में बैठकर पेश किया हो, और ना ही कोई ऐसा विष्णु भोजन था जिसे भारती देवी ने बड़े शांत के साथ परोसकर हमारे सामने रख दिया हो कि लो मियां खाओ। इसके लिए बड़े बड़े पापड़ बेलने पड़े हैं, बड़े बड़े जतन किए गए हैं, बहुत दुख झेले हैं, लाखों इंसानों की कुर्बानियां देने और अपना तन मन धन सब कुछ निछावर करने के बाद पाकिस्तान मिला है। इस नज़म में मर्दों की नहीं, सिर्फ औरतों के कुव्वते अमल की एक अदना मिसाल पेश की गई है, जिसे पढ़कर आज का नौजवान तबका यकीनन हैरत व मुसर्रत से चौंक उठेगा, इसलिए कि इस नज़म में कुछ ऐसी जानी पहचानी हस्तियों के नाम भी आते हैं जिनकी वजह से यकीनन उसे हैरत होगी। और ये जानकर कि अगर एक तरफ हमारी ज़ईफ माएं खामोश आतिश फिशा हैं, तो दूसरी जानिब आज अपने बच्चों और घरदारी में घिरी हुई बहनें भी कल की वो चुप चिंगारियां हैं जो बिजली बनकर कसरे इस्तिबदाद पर टूट पड़ी और फिर उसे जलाकर राख का ढेर बना दिया। जब जमाना कर रहा था गैर हक से साजबाज, लाठियां और गैस जब बरसा रहा था फितनाबाज, ऐन मुमकिन था कि ये तूफान डबो देता जहाज, हो गई सीना सपर नूर बेगम शाहनवाज, जिंदाबाद दुख्तराने मुल्क मिल्लत जिंदाबाद। और इस इक्तबास के साथ ही एक बार फिर मैं हूं सदफ फारूकी, आप सबके साथ महवे सफर। लेकिन आज का ये सफर एक शख्स के जिक्र के बगैर नामुकम्मल रहेगा, आयशा खालिद, जो कि नूरुस्सबा बेगम की नवासी और एक बेहतरीन आर्टिस्ट भी हैं। आयशा खालिद से मेरी मुलाकात अटलांटा में काफी अरसा पहले हुई और बातों बातों में उन्होंने मुझे इस बात से आगाह किया कि वो नूरुस्सबा बेगम की नवासी हैं, और उन्होंने ही मुझे नूरुस्सबा बेगम की तहरीके आजादी के हवाले से सारे वाकयात गोशगुजार किए, और मेरा ये फर्ज बनता है कि मैं ये वाकयात और नूरुस्सबा बेगम की जिंदगी के हालात आपके साथ जरूर शेयर करूं, ताकि हमें अंदाजा हो सके कि ये मुल्क, ये वतन कितनी मेहनतों से हासिल किया गया और किस किस तरह ख़वातीन ने इसमें अपना किरदार अदा किया। तो आइए थोड़ी सी बात करते हैं नूरुस्सबा बेगम की। 2 अप्रैल 1908 को यूपी की एक रियासत रामपुर के पठान खानदान में नूरुस्सबा बेगम पैदा हुई। उनके वालिद साहब नई तहजीब के दिलदादा थे, रंगीन मिजाज और बेहद खर्च करने वाले रईस थे। उनका असल नाम तजम्मुल शाह खान था। खूबसूरती के एतबार से वो मर्दाना हुस्न का बेनजीर नमूना थे। 21 साल की उम्र में उनकी शादी कुद्दूसी बेगम से हो गई थी, जो रियासत जयपुर के दीवान हमीदुल्लाह खान साहब की छोटी साहबजादी थी। नूरुस्सबा बेगम के दादा दाइम शाह खान सीधे सादे बुजुर्ग आदमी थे। उनके खानदान में लड़कपन में पढ़ाना ऐब था, मगर उनकी वालदा उर्दू पढ़ी लिखी थी। ये वालदैन की शादी से 5 साल बाद पैदा हुई, इसलिए नूरुस्सबा बेगम की परवरिश बहुत ही नाजों के साथ हुई। 24 दिसंबर 1920 को उनकी शादी शेरपुर जिला पीलीभीत के मशहूर रईस खान बहादुर बाला खान के छोटे बेटे जहीरुद्दीन खान से हो गई। उस वक्त नूरुस्सबा बेगम की उम्र सिर्फ 13 साल की थी और शौहर की उम्र 38 साल।
शादी से 2 हफ्ता पेशतर उनकी तालीम खत्म कर दी गई थी। अब उनके उस्ताद उनकी बहन को तालीम देने के लिए रोक लिए गए थे। शेरपुर का खानदान सिर्फ हिंदुस्तान ही में नहीं बल्कि अपनी शिकारगाहों की वजह से यूरोप में भी खासा मशहूर था। इब्तदन वो जिन लोगों से मुतासिर हुई वो उनके चचा और उनके उस्ताद थे। उन दोनों की जिंदगी इस कदर सादा और बनावट से पाक थी कि उन पर असर किए बगैर ना रही। उन दोनों ने मोहब्बत और बातों बातों में जो पंदो नसीहत की वो आज भी बेगम साहिबा के लिए मशले राह रही। कम उम्री की वजह से उनकी शादी हुई तो अकल और समझ तो कुछ थी नहीं, मगर उन्होंने ये देखा कि उनके शौहर हर वक्त कांग्रेस का जिक्र करते थे या फिर तहरीके खिलाफत का। शादी से 3 माह बाद शौहर ने खद्दर पहनना शुरू कर दिया था। अव्वल ये बात बेगम साहिबा को बुरी मालूम हुई और उन्होंने शौहर से शिकायत की और कहा कि ये कपड़े हमें बहुत बुरे मालूम होते हैं। उस पर उन्होंने उनको बिठाकर पूरी तरह समझाया कि अंग्रेज की हुकूमत के हम सब खिलाफ हैं और तहरीके खिलाफत के बारे में भी कुछ बताया और कहा कि बरतानिया का बना सामान किसी हिंदुस्तानी को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके बाद बेगम साहिबा से कहा कि वो भी इस चीज पर गौर करें और हो सके तो खद्दर पहना करें। साथ ही बहुत सी सियासी किताबें जो इन दिनों छप चुकी थीं मंगाकर पढ़ने को दे दी और ताकीद कर दी कि तुम ज्यादा से ज्यादा किताबें पढ़ा करो और जितनी चाहो किताबें मंगा लिया करो, तुमको पूरी आजादी है। चुनाचे दिल्ली और लाहौर से उन्होंने किताबों के बड़े बड़े पार्सल मंगाना शुरू कर दिए। नूरुस्सबा बेगम ने 1 माह बाद ही अपना फैसला सुना दिया कि हम भी खद्दर पहनेंगे और जल्द ही पहनना भी शुरू कर दिया। बातों बातों में रोजमर्रा उनको उनके शौहर मुल्की सियासत से आगाह करने लगे। आखिर उन्होंने उनको आमादा किया कि वो खुद चरखा काटे और सूत से खद्दर का थान बनवाकर अपने शौहर के कपड़े बनवाने को तोहफतन दें। इसके अलावा सैकड़ों चरखे बनवाकर अपने जितने गांव हैं उनमें तकसीम करा दें। भाई लकड़ी अपने जंगलात की होती थी। चुनाचे शौहर की खुशनुदी की खातिर बेगम साहिबा ने वो सब भी किया। अब उन्होंने कहा जलसे करो और तकरीर करके औरतों को वो सब बताओ जो हम तुमको बताते हैं। बेगम साहिबा ने जनाने जलसे करना शुरू कर दिए। शुरू में तो उन्होंने एक लिखी हुई तकरीर अपनी बीवी को दी। बाद को बेगम साहिबा ने खुद ही अपनी तकरीर लिखना शुरू कर दी, मगर ये सब वो सिर्फ अपने मकान के अंदर कर सकती थीं। मकान से बाहर जाने की इजाजत नहीं थी क्योंकि वो शेरपुर के हाकिम खानदान से ताल्लुक रखती थीं। उम्र के साथ साथ अब कुछ उनमें समझ आ गई थी। दिन रात किताबें पढ़कर मालूमात में इजाफा हो चुका था। उन्होंने इस चीज को महसूस किया कि शेरपुर की गरीब लड़कियां बिल्कुल जाहिल हैं। इसलिए एक मीटिंग की और चंद वहां की उर्दू पढ़ी हुई औरतों को मदऊ करके मशवरा किया कि हम सब ये तहैया करें कि कम से कम 50 लड़कियों को तालीम दें। चुनाचे हर एक के घर के अंदर मकतब खुल गए और एक एक मुलाजमा इस काम के लिए रखी गई कि वो रोजाना घरों के अंदर से लड़कियों को लाकर मकतबों में हाजिर करे और उन औरतों ने नमाज और कुरान शरीफ की तालीम देना शुरू कर दी। खुद बेगम नूरुस्सबा के पास भी 50-60 लड़कियां पढ़ने लगी, जिनमें 8-10 उर्दू भी पढ़ती थीं। तहरीक खिलाफत का जोर अरसे तक रहा। इस साल जब वो रामपुर वालदा के पास गईं, तो उन्होंने मौलाना मोहम्मद अली जौहर के मकान पर जाकर बी अम्मा यानी के उनकी वालदा से मुलाकात की
جس کی اجازت ان کو مل گئی تھی، اور سرخ اور سبز کھدر کا ایک بٹوا جس پر سلمے ستارے کا کام تھا بھی اماں کو تحفے میں دیا۔ خبریں یہ تھیں کہ شاید ان کے شوہر بھی جیل میں چلے جائیں، کیونکہ بہت سے سربراہ آوردہ کانگریسی لیڈر ان دنوں جیل میں بند کر دیے گئے تھے، اور خود مولانا محمد علی اور شوکت علی بھی کراچی کی جیل میں بند تھے، اور کراچی کے خالق دینا ہال میں ان پر مقدمہ چلا تھا۔ بی اماں پہلی خاتون تھی جن کا بیگم صاحبہ نے اثر لیا۔ چند سال بعد تحریک خلافت کا زور کم ہو گیا تو انہوں نے کھدر پہننا چھوڑ دیا، کیونکہ ابھی ان میں عزم و استقلال پیدا نہیں ہوا تھا، اور ادھر عمر اتنی کم تھی کہ خوبصورت لباس پہننے کا شوق دل جمعی سے کھدر نہیں پہننے دے رہا تھا۔ اب انہوں نے شیر پور کی ان عورتوں کو جن کو سینہ پرونا آتا تھا یہ بتایا کہ وہ اپنے گھروں کے اندر بیٹھ کر سلائی کا کام کریں، اور یہ کام وہ ان کو فراہم کریں گی۔ اس کے علاوہ 1924 میں بیگم نور الصبا نے اپنا پہلا مضمون لکھ کر شباب اردو لاہور کو روانہ کیا، جو خوش قسمتی سے ایڈیٹر نے شائع کر دیا، اور اب ان کی توجہ لکھنے کی طرف سے بھی مبذول ہو گئی، اور کبھی کبھی مضمون لکھنے لگی جو بیگم ظہیر الدین خان کے نام سے شائع ہوتے رہے۔ درمیان میں کئی سال پریشانی میں گزرے، کیونکہ 2 سال کی بیماری کے بعد 1934 یعنی 1934 میں ان کے شوہر محمد ظہیر الدین خان کا انتقال ہو گیا۔ بریلی میں وہ زیر علاج تھے، اور 9 محلے کی مشہور مسجد میں ان کو سپرد خاک کر دیا گیا۔ انہوں نے شیرپور کی پوری جائیداد کو، جو ایک پوری ریاست کا نصف حصہ تھی، اپنی بیوی کے نام کر دیا تھا۔ اس وجہ سے نور الصبا بیگم کو 2 سال تک اس کی دیکھ بھال اور اس کے انتظام سے فرصت نہ ملی، اور ادھر 5 چھوٹے بچوں کی پرورش۔ اب زیادہ تر انہوں نے رامپور میں رہنا شروع کر دیا، اور اس غرض سے ایک کوٹھی خرید لی تھی۔ یہاں رامپور کا رسالہ مسیحا کے ایڈیٹر کے اصرار پر بیگم صاحبہ نے ان کے ماہنامہ رسالے مسیحا میں بھی لکھنا شروع کر دیا، اور یہاں ان کے اپنے نام سے مضامین شائع ہو رہے تھے۔ مگر اب ان کو اپنی جائیداد کا انتظام بھی کرنا ہوتا تھا، جس کے لیے کبھی وہ شیرپور جا کر رہتی اور کبھی رامپور آ جاتی، کیونکہ رامپور میں بچے تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ زیادہ مشکل یہ تھی کہ بیگم صاحبہ کی تعلیم بہت کم تھی، اور مرد رشتہ دار کوئی تھا نہیں، مگر 1937 میں انہوں نے ضلع پیلی بھیت کی مسلم لیگ میں حصہ لینا شروع کر دیا تھا، اور شیرپور میں ان کی کوٹھیوں اور مکانوں پر مسلم لیگ کا پرچم لہرانے لگا تھا۔ 1938 میں حضرت رفعت زمانی بیگم ہر ہائنس رامپور نے ان کو خورشید گرلز ہائی اسکول کی مجلس انتظامیہ پر لے لیا۔ بیگم صاحبہ سے ان کی اب تک کوئی ملاقات نہیں ہوئی تھی، مگر وزرائے رامپور کی بیگمات اور اعلیٰ حکام کی بیویوں سے وہ اب کھلے بندوں ملتی تھی۔ 1938 میں ہی رامپور کی 4 خواتین نے انجمن سوزنکاری رامپور کی بنیاد ڈالی، جس کے لیے ریاست سے 5000 روپے کی رقم بطور امداد ملی، اور خورشید گرلز اسکول میں ایک کمرہ ملا۔ اس کی صدر بیگم بشرا حسین زیدی، نائب صدر نور الصبا بیگم، خزانچی بیگم ارشاد اللہ خان اور سیکریٹری بیگم عطیہ مسعود مقرر ہوئیں۔ اس انجمن نے رامپور کی غریب دستکار عورتوں کے لیے بہت کام کیا۔ یہ رامپور میں ان سماجی مصروفیتوں میں مصروف تھی کہ ان کی چھوٹی بہن، جن کی شادی رامپور کے ایک معزز پٹھان خاندان میں ہوئی تھی، بچی کی پیدائش میں بیمار ہو گئی، اور اس بیماری سے اسی دوران ان کی بہن نسیم الصباح کا 6 بچے چھوڑ کر اپریل 1937 میں انتقال ہو گیا۔ 1 سال بعد مئی 1938 میں چھوٹی بہن کے
خرد سال بچے کی پرورش اور شیرپور کی جائیداد کی نگرانی کے لیے ایک مرد کی ضرورت کی وجہ سے ان کے بہنوئی نور النبی خان سے ان کا نکاح ہو گیا۔ چونکہ بہن کے بچے 1 سال سے بیگم صاحبہ ہی کے پاس رہ رہے تھے اور 11 بچوں کی تعلیم رامپور میں بہت مشکل بلکہ ناممکن تھی، اس وجہ سے انہوں نے اب دہلی رہنے کا قصد کیا۔ نور النبی خان بھی رامپور کے ایک بہت معزز پٹھان خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کا تعلق بھی قبیلہ یوسفزئی سے ہی تھا۔ وہ بچوں کی تعلیم کی خاطر راضی ہو گئے کہ بیگم صاحبہ سب بچوں کو لے کر دہلی میں سکونت اختیار کر لیں۔ چنانچہ 1941 یعنی 1941 میں وہ دہلی آ کر رہنے لگیں۔ بچوں کو اسکولوں میں داخل کرانے کے بعد وہ دہلی کے سرسوتی بھون یعنی لیڈیز کلب کی ممبر ہو گئی تھیں، مگر جلد ہی وہاں مسلمان خواتین کی آواز کو بے اثر پایا اور اس وجہ سے وہاں سے مستعفی ہو کر نصرت کلب کی ممبر ہو گئیں، جو مسلمان خواتین کا کلب تھا۔ مگر چند ماہ سرسوتی بھون کی ممبری کے دوران ان کی ملاقات مسز ارونا آصف علی، وجے لکشمی پنڈت اور نہرو خاندان کی دوسری ہندو خواتین سے ہوئی، اور انہوں نے دیکھا کہ وہ اپنی قوم کی فلاح کے لیے کتنے کام کرتی ہیں۔ اس وجہ سے ان کو خود بھی زیادہ کام کرنے کا شوق پیدا ہو گیا۔ یہ تو تھا نور الصبا بیگم کی زندگی کا ابتدائی سفر۔ اب اس پوڈ کاسٹ کو ہم یہیں اختتام پذیر کرتے ہیں اور یہ سفر ہم دوبارہ شروع کریں گے ان کی سیاسی، سماجی، معاشی، معاشرتی اور ادبی زندگی کے ساتھ۔ سننا نہ بھولیے گا سفر ود صدف فاروقی۔